अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राहा और आप देख रहे हैं आरटी इस्लामिक रिएक्शन। जो आज की वीडियो है उससे पहले मैं आप लोगों को कहना चाहूँगी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें और वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें अपने प्यारों और दोस्तों को ताकि उन तक भी ये इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और कमेंट बॉक्स में बताएं आप कौन कौन सी वीडियोस पर रिएक्शन देखना चाहेंगे। और आप सब बहन भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया जो इतनी दुआएं देते हैं और मोटिवेट करते हैं, थैंक यू सो मच। और आज की जो वीडियो है उसके बारे में मैं ये कहना चाहूँगी कि ये जो सवाल है इसमें पूछने वाला जिस सनातनी ने पूछा है या इतराज़ किया है ये बहुत ही ज़्यादा हमारे कमेंट बॉक्स में भरा होता है, हलाला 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 हलाला। आज जो सनातनी है उसने हलाला पे जो सवाल उठाया है, चलो पहले हम लोग वीडियो देखते हैं फिर हम अपना रिएक्शन देंगे। जी आप बोल लीजिए, आपको बात करना चाहते हैं वरना फिर आगे बढ़ेंगे। टाइम हमारे पास बिल्कुल आखिर चल रहा है, कुछ कॉलर्स हैं। अच्छा, मैं सवाल पूछना चाह रहा था भैया। जी जरूर जरूर। मतलब जैसे हलाला का कॉन्सेप्ट वाला में मतलब बुरा मत जी मानिएगा, मतलब मैं नहीं समझना नहीं चाह रहा हूँ। नहीं बिल्कुल जी, बोले बोले। कि मतलब मोहम्मद साहब मतलब बता रहे हैं कि ऐसे नहीं ऐसे, मतलब तो ये इस्लाम में मतलब क्या कानून है दूसरा विवाह करने का? कि मतलब अच्छा। जैसे एक पति पत्नी तलाक ले लिया, 3 तलाक होता है ना आप में, तो वो हम्म। लेकर फिर वो पुनः विवाह करना चाहे तो क्या कानून है? उसके लिए मोहम्मद साहब बोलते हैं, तो उसके लिए एक हदीस था मेरे पास, तो आप जो अच्छा बताओ। अच्छा। जी क्या हदीस है? हदीस दिखाइएगा। जमी तिरमिदी 1118 एक खोल मिनट। लीजिएगा थोड़ा। ठीक है, रुकिएगा जरा। जामिया तिरमिदी है 118। नहीं, वन 1118। हाँ ठीक है, 1118 111 8। हाँ भैया। ठीक है। 118 1118 हाँ। ठीक है जी। मैं शेयर कर रहा हूँ। जी मेरा भाई, ये मैं शेयर कर देता हूँ ताकि आप मुझे जरूर बताइएगा यही हदीस है। पहले देख लेते हैं। ये देखें, जामे तिरमिजी 1118, ठीक है, और ये सही है। ठीक है, दारुस्सलाम ने इसको सही कहा हुआ है। आयम भाई, ये आपके सामने ट्रांसलेशन है जी। हाँ हाँ, यही वाला। जी यही है। जी मुझे बताइएगा हम्म। इसमें क्या, थोड़ा सा पढ़ के बता दीजिए क्या आपत्ति है जी। हाँ मतलब ये बता दूँ कॉन्टेक्स्ट या फिर पढ़ूँ पूरा? जी पूरा कॉन्टेक्स्ट बता दें, पूरा पढ़ दें तसल्ली से, जब आप जिस तरह आप चाहें। अच्छा। द वाइफ ऑफ रिफा अल कुरैजी केम टू द मैसेंजर ऑफ अल्लाह एंड सेड, I was with Raifa and he divorced me irrevocably. हम्म, Then I हम्म, married Abu Rahman bin Aj Jubair, but he हम्म, only has the likes of the fring of a garment. So he said, Perhaps you want me to return to Rifa? No, हम्म। no, until you taste his sweetness and he taste your sweetness. जी हाँ, इसमें दिक्कत क्या है मुझे थोड़ा एक्सप्लेन कर देंगे? इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि मैं जानना चाह रहा हूँ कि आपने सिर्फ सुना है या आप खुद भी कंसेप्ट को समझे हैं कि इधर क्या बयान हो रहा है। मतलब कि जैसे पुनः मतलब वापस आने के लिए कैसे बोलते हैं यार, दूसरा से कर कर उसके साथ मतलब इंटरकोर्स करना पड़ेगा, जितना मैं समझ अ, पाया हूँ। अगर मैं गलत हाँ समझा हूं तो बता देना आप। हाँ ठीक। यानी ऐसे अब आपने समझना है। यानी ऐसे है कि पति पत्नी, ठीक है, उनकी तलाक हो गई। तो पहले आपने ये समझना है ओरिजिनल कॉन्सेप्ट को। इस पर मेरी वीडियो मौजूद है, मगर मैं ये जो आप हदीस है ना इसको थोड़ा समझाऊंगा, थोड़ा सा क्लियर करके। मेरे चैनल के ऊपर एक वीडियो मौजूद है, हलाला वर्सेस न्योग, ठीक है। उसमें मैंने हलाले को एक्सप्लेन किया है कि हलाला वर्ड पूरे कुरान में नहीं है और पूरी हदीस के अंदर नहीं है, बल्कि जो मिलता है ना वो उसके ऑपोजिट मिलता है। यानी हलाले को हराम किया हुआ है। हलाला जो वर्ड है, जो टर्म, जो तरीकाकार हमारे यहाँ राय जो मिलता है आमतौर पर नजर आता है, वो हराम है, वो तरीका नहीं है। तो उसको मैंने क्रिस्टल क्लियर अपनी वीडियो के अंदर रखा हुआ है। मगर अभी के लिए इस वाक्य को सामने रखते हैं। तो आपने ये समझना है कि इस मुख्तसर रख रहा हूं, इस्लाम में 3 तलाकों का कॉन्सेप्ट है ही नहीं है, ठीक है। कुरान ने वर्ड इस्तेमाल किया है अत तलाकु मर्रतान, तलाक 2 मरतबा है। तो 3 तलाकों का कॉन्सेप्ट वहीं से खत्म हो जाता है। हाँ, अब 3 तलाकों का कॉन्सेप्ट क्या आता है? वो ये आता है, और ये मैं बता दूं, तलाक मर्रतान ये इमाम मालिक की जिंदगी का सबसे मुश्किल फैसला था, ठीक है। तो किसने इमाम मालिक की सीरत पढ़नी है तो उनको बड़ी जुल्म और ज्यादती का सामना करना पड़ा था जब उन्होंने हक की आवाज उठाई थी और बोला था तलाक मर्रतान, ठीक हो गया।
اب یہ جو ہے نا، پہلے اس کو سمجھ کے اس کے بعد میں آپ کو لے کر چلتا ہوں بڑی تیزی سے. پوائنٹ نمبر 1 آپ نے یہ سمجھنا ہے، اسلام میں جب بیوی اپنے پتی کے اوپر حرام ہو جاتی ہے، حرام طلاق کے ذریعے سے حرام ہو جاتی ہے. ابھی میں 3 طلاق بھی نہیں بول رہا کیونکہ پروسیس میں نے اس ویڈیو کے اندر بیان کر دیا. عورت اگر اپنے ہسبینڈ کے اوپر یا ہسبینڈ اپنی وائف کے اوپر حرام ہو جاتا ہے، ایسی صورت میں ایک پروسیجر ہے جس کو نیچرلی فالو کرنا ہے، آرٹیفیشلی نہیں، پری پلاننگ کے ذریعے نہیں، نیچرلی کیا مطلب؟ مثال کے طور پہ آپ ایک مسلمان ہو انشاءاللہ، تو آپ کی شادی ہوتی ہے، آپ شادی کرتے ہو، آپ اپنی بیوی کو طلاق دیتے ہو. ایک طلاق دی، اس کا ایک پروسیس ہے جو اس ویڈیو میں شارٹ کٹ ابھی بیان کر رہا ہوں. پھر آپ نے دوسری طلاق دی، وہ پروسیجر اس ویڈیو کے اندر ہے. یہ میں بار بار اس لیے بول رہا ہوں کہ لوگ اس شارٹ کٹ کو غلط نہ لیں. پہلی طلاق دی، دوسری طلاق دی، اور اس کے بعد جب آپ نے اپنی عورت کو طلاق دی تو وہ آپ کے لیے حرام ہو گئی. اب اس کا آپ کے پاس واپس آنے کا یا آپ کے پاس واپس نکاح کرنے کا کیول ایک ہی نیچرل پروسیجر ہے. نیچرل وہ کیا ہے؟ وہ تو ہو گئی آپ کے لیے حرام. اب اس کی مانو آپ اپنی زندگی میں بزی ہو گئے، وہ اپنی زندگی میں بزی ہو گئی، ٹھیک ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ اس عورت کی گھر والے ینگ تھی، گھر والے کہیں اور شادی کر دیتے ہیں یا وہ کہیں اور کر دیتی ہے، اور آپ جو ہے وہ اپنے کام کاج میں، اپنی جاب میں، اپنے بزنس میں بزی ہو گئے. اب 3 سال بعد، 4 سال بعد، 5 مہینے بعد، 6 مہینے بعد، 10 سال بعد آپ کو خیال آتا ہے کہ یار میرے بچے تھے یا میں بھی ابھی کبارا ہوں، تو میں پتا کرتا ہوں اس کی شادی ہو گئی ہے کہ نہیں ہوئی. آپ دیکھتے ہو تو پتا چلتا ہے کہ اس کے ہسبینڈ کی یا تو ڈیتھ ہو گئی ہے یا وہاں سے بھی اس کو ڈیورس ہو گیا ہے. یہ نیچرل بتا رہا ہوں نا جیسے ہوتا ہے. تو آپ دیکھتے ہو کہ اس کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور ڈیتھ کو بھی عدت گزر گئی ہے. جو ودوا ہوتی ہے، وڈو، اس کی عدت ہوتی ہے 4 مہینے اور 10 دن، 4 months and 10 days، ٹھیک ہے. اور جو متعلقہ ہوتی ہے اس کی عدت ہوتی ہے ثلاثہ قروء، یعنی لم سم ملا کر 3 مہینے. آپ دیکھتے ہو کہ ڈیورس کے بعد 3 مہینے بھی گزر گئے، اور آپ دیکھتے ہو کہ اگر وڈو ہے تو 4 مہینے 10 دن بھی گزر گئے. اب وہ دوبارہ اس بندے سے شادی کر سکتی ہے، اب وہ اس کے لیے حلال ہو گئی ہے. اس میں کسی جگہ پر بھی پلاننگ کا یا پریکٹس کرنے کا اس چیز کا حکم آپ کو نہیں ملتا. اب آپ جب حدیث پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا the wife of Rifa al-Qurdi came to the messenger of Allah and said I was with Rifa and he divorced me irrevocably. یعنی اب میں اس پر حرام ہو چکی ہوں. then I married. یہ دیکھو ذرا، then I married، یہاں کہیں بھی یہ چیز نہیں ہے کہ رفا القرظی کہتی ہیں کہ رفا نے، سوری the wife of رفا نے، یعنی وائف کہتی ہے، بیوی کہتی ہے کہ رفا نے میری شادی کی کسی دوسرے بندے سے. یہ غور سے سننا ہے، میں اس کو ہائی لائٹ کرتا ہوں تاکہ آپ نا توجہ سے سنو ذرا. یہ دیکھو the wife of I was، یہاں تک وہ بتاتی ہے I was with رفا، میں رفا کے ساتھ تھی، and he divorced me irrevocably، میری اس سے طلاق ہو گئی، میں حرام ہو گئی. then I، یہ جو I ہے نا یہ امپورٹنٹ ہے، I married عبد الرحمن بن زبیر، ٹھیک ہے. میں نے عبد الرحمن سے پھر اس کے بعد شادی کی. یہاں کہیں بھی نہیں لکھا کہ رفا نے اس کی شادی عبد الرحمن سے کروائی یا مولوی نے شادی کروائی یا حلالہ کروایا گیا، کہیں بھی نہیں لکھا ہوا. جیسے میں نے نیچرل بتایا آپ کو، ایک میاں بیوی تھے، ان کی ڈیورس ہو گئی، ڈیورس ہونے کے بعد وہ کہیں اور شادی کر سکتی ہے، پنر وواہ ہو سکتا ہے ہمارے نزدیک، کوئی ایسا مسئلہ نہیں، اور سناتن میں بھی ہے obviously. اچھا وہ میں دکھا بھی دوں گا اگر کہیں گے تو. اچھا then I married عبد الرحمن، وہ بتاتی ہیں but he only has the likes of fringe of a garment، ٹھیک ہے، has the likes of the fringe of a garment، مگر اس کے اندر یہ ایب، ٹھیک ہے، یہ ایب، یہ مشکل ہمیں نظر آئی. so he said، تو وہ کہتا ہے perhaps you want me to return to رفا، شاید تم so he said perhaps، sorry یہ میں ادھر عربی نکالتا ہوں کیونکہ ٹرانسلیشن کے اندر وہ شارٹ کٹ کرتے ہیں. وما معه الا مثل خطبۃ الثوب، یعنی کپڑے کی طرح ایب انہوں نے بیان کیا، یہ محاورہ ہوتا تھا عربوں کا، کپڑے کی طرح ایسا ہے. فقال، تو اللہ کے رسول نے کہا اتريدين ان ترجع الى رفاء، کیا تو یہ ارادہ رکھتی ہے کہ تو رفا کے پاس دوبارہ چلی جائے. دیکھنا ذرا، اگر حلالہ ہوتا تو یہی تو پروسیجر تھا، مگر وہ آئی اللہ کے رسول سے پوچھنے کے لیے، اگر حلالے کو ٹھیک مانے اس طرح کے تو وہی پروسیجر تھا، پھر اللہ کے رسول نے یہ کیوں روکا. تو اصل میں یہ چیز سمجھ رہی ہے کہ وہ نیچرلی یہ چیز ہو رہی تھی، تو اللہ کے رسول نے کہا اتريدين ان ترجع الى رفاء، کیا تو چاہتی ہے کہ تو رفا کی طرف واپس پلٹ جائے. لا حتى تذيقي اسيلته ويذوق اسيلتك، تو یہ کام تو تب تک نہیں ہو سکتا جب تک تم وہ جو شادی کی ہوئی ہے اس نیچرل پروسیس کو فالو نہ کر لو. آپ نے یہاں نقطہ سمجھنا کیا ہے، اگر یہ شرط نکاح کے اندر نہ ہو کہ میاں بیوی آپس میں میرج کو کنزیومیٹ کریں گے، میرج کو کنزیومیٹ کریں گے، تو ہر دوسرے دن مسئلہ پڑ جاتا. مثال کے طور پر ایک عورت ایموشنل ہوتی، ایک بندے کو چھوڑتی، دوسرے بندے سے شادی کرتی، 5-6 مہینے گھومتی، کچھ بھی نہ کرنے دیتی اس کو، پھر واپس بندے کے پاس آ جاتی. تو بیسیکلی اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو طریقہ رکھا اس میں مرد اور عورت دونوں کو بیلنس دکھایا گیا کہ پروسیس نیچرل ہونا چاہیے. نیچرل پروسیس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں کسی قسم کی پلاننگ نہ ہو. اور کیوں
کیونکہ اس کا دل کا تعلق دل کے ساتھ ہے, راز کے ساتھ ہے. تو اللہ ہر چیز کو جانتا ہے, تو جس نے پلاننگ کی, جس نے یہ چیز کی, اس کے اوپر لعنت ہے. اب آپ سوچ رہے ہوگے کہ یہ ساری باتیں کہ پلاننگ کو میں ایڈ کر رہا ہوں, کیا میں اپنی طرف سے کر رہا ہوں؟ نہیں میرے بھائی, آپ کو جان کر حیرانگی ہوگی کہ میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا. تو اس پر میں آپ کو ریفرنس دے دیتا ہوں کہ پلاننگ کو کیوں حرام کیا گیا ہے, اسی لیے وہ حلالے کی کیٹیگری کے اندر آئے گی نہیں چیز. نہیں میں پتا ہے یہ میں مجھے آپ کو, انٹینشن والا, ہاں وہ رہنے جی دو جی آپ, ہاں, مجھے پتا ہے. تھینک یو تھینک یو. چلے لوگوں کے لیے دکھا دیتا ہوں, یہ دیکھیں جی حدیث ہے, یہ آپ نوٹ کر لینا, جیسے آپ نے یہ حدیث نوٹ کی تھی اس کو بھی نوٹ کرو. یہ دیکھو, یہ بھی اسی طرح جس طرح, کیونکہ sunna.com کو کافی ایکس مسلمز پروموٹ کرتے ہیں اور ہندو بھی اس کو بہت زیادہ دیکھتے رہتے ہیں, تو اسی لیے ان کو اچھا لگتا ہے. یہ آپ کے مطابق گریڈ صحیح ہے, ٹھیک ہے. سنن ابی داؤد 2076, آئی ایم بھائی نوٹ کر رہے ہیں؟ ہاں ہاں مجھے پتا ہے اس کے بارے میں. اس کا پتہ ہے, تو سوال نہیں پوچھنا چاہیے تھا. چلیں کوئی بات نہیں, شاید آپ میرا ٹیسٹ لینے آئے تھے, کوئی بات نہیں. نہیں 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 تو بھیا, میں اس چیز پہ پوچھ رہا تھا نا کہ جیسے انہوں نے کہا کہ سویٹنس چیک کرو, مطلب جب ہاں تک ہاں چیک نہ لو. ہاں, اس کا مطلب یہ ہے کہ شادی جس مقصد سے ہوتی ہے نا, ریئل میرج, وہ میرج ریئل ہونی چاہیے, یہ مقصد تھا, ٹھیک ہے. تو جو سویٹنس چیک کرنے کا مقصد تھا نا, اس کا مطلب یہ تھا کہ ایک میرج ہوتی ہے نا, اس کا ریئل نیچرل ہونا کیا ہے کہ میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزاریں, ایک دوسرے کے ساتھ رہیں. تو اگر تم یہ ڈرامہ کر رہی ہو تو اس طرح تو ہر گھر کے اندر آگ لگ جائے گی, ہر گھر توڑنا شروع ہو جائیں گے لوگ, بے مقصد تنگ کریں گے, بیویاں خامد کو تنگ کریں گی, خامد بیویوں کو تنگ کریں گے. اس چیز کو دور کرنے کے لیے اور یہ جو ایک فیملی سسٹم ہے اس کو سیکیور کرنے کے لیے کہا. مثال کے طور پر ایک میاں بیوی ہیں, ان کی آپس میں شادی ہو جاتی ہے, بچے ہیں. اب ظاہری بات ہے جب بچے ہو جاتے ہیں اور لڑائی جھگڑے کی وجہ سے میاں بیوی ٹوٹ گئے ہیں, بچے جو ہیں وہ بن ماں باپ کے ہو گئے ہیں. اب وہ عورت جو ہے وہ دوبارہ شادی کرنا چاہتی ہے, وہ کہتی ہے میں اپنے بچوں کے فیوچر کے لیے اس ہسبینڈ کے پاس واپس آ جاؤں, کیونکہ دیکھو جو بھی ہو, ستیلا باپ ستیلا ہی ہوتا ہے, ستیلی ماں بھی ستیلی ہوتی ہے, بچوں کو چاہیے ہوتا ہے. اور پھر اگر جتنا بھی پیار کرنے والے ہوں, مرد کو ہمیشہ یہ انسیکیورٹی رہتی ہے کہ یہ ستیلی ماں ہے. اسی طرح عورت کو بھی یہ انسیکیورٹی رہتی ہے کہ ستیلا باپ ہے, چاہے کتنا بھی پیار کیوں نہ کرتا ہو. تو جو جنمن نیچرل اللہ تعالیٰ نے بنایا ہوا ہے, یا نیچر کا جو طریقہ کار ہے, وہ یہ ہے کہ جو جنمن ماتا پتا ہیں وہ ان کے سر پر رہیں. تو اسلام نے ہر اس دروازے کو کھلا رکھا ہے جس دروازے سے فیملی سسٹم کو بچایا جا سکے اور بچوں کو ماں باپ کا پیار مل سکے. یہ وجہ تھی جس وجہ سے کھولا. اب یہ دیکھو سنن نبی داؤد کی 2076 ہے, اس میں پلاننگ والی چیز جب ختم ہوتی ہے تو آپ کو پتا چلتا ہے کہ وہ حلالہ جس کو عام طور پر آج پیش کیا جا رہا ہوتا ہے وہ حرام ہے. یہ حدیث ہے اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا, رفعہ الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی مرفوع روایت ہے, اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مرفوع روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول نے کہا لعن اللہ المحلل والمحلل له, حلالہ کرنے والے اور کروانے والے کے اوپر لعنت ہے, جس کے لیے کیا جائے. دا پروفٹ, یہاں سے دیکھ لیتے ہیں, دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم, curse be upon the one who marries a divorced woman with the intention of making her lawful, with the intention of making her lawful for her former husband, and the one for whom she is made lawful. یہاں سے صاف پتہ چلتا ہے, یہ ساری حدیثیں ہیں, 1 2 3 4 5 6 کے قریب. سنن ابن ماجہ میں 1934 ہے, سنن نسائی کے اندر 3416 ہے, مسند احمد کے اندر 671 ہے, سنن نبی داؤد کے اندر 2076 ہے, اوپر مشکات کی ہے, دوسری چھوٹی کتابوں کی روایتیں ہیں. تو اس سے آپ کو ایک چیز کرسٹل کلیئر سمجھ آ جاتی ہے میرے پیارے بھائی, کہ وہ حلالہ جس کو عام طور پر ہندو پیش کر رہے ہیں, یا جو مسلمان انفارچونیٹلی اس چیز کو پریکٹس کر رہے ہیں, اگر یہ چیز ہو رہی ہے تو یہ بالکل اسلام کے خلاف ہے, اسلام شریعت کے. اسلام نیچرل پروسیس کو فالو کرتا ہے, اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. آئی ایم بھائی, میں آپ سناتنی ہے تو میں آپ سے پوچھ سکتا ہوں, سناتن دھرم میں پنروواہ کی اجازت ہے؟ ہاں کر سکتی ہے, اپنی مرضی سے وہ چن سکتی ہے. اچھا, ڈیورس کی اجازت ہے؟ ڈیورس مطلب کیسا؟ ہاں یعنی مطلب اپنے من سے ورک چن سکتی ہے. من سے نہیں, مثال کے طور پہ پتی پتنی ہیں, ان کی شادی ہوئی, شادی کے بعد کو پھٹا ہوا, کو مسئلہ ہوا, ڈیورس ہو گئی, ٹھیک ہے, اس کے بعد کا سناتن دھرم میں پروسیجر کیا ہے, تھوڑا بتائیں گے مجھے؟ ہاں وہ چن سکتی ہے کوئی اور ور, یا پھر کوئی اور لڑکا, مطلب اسے چنے تو اگلے دن اب جب وہ چنے, جب وہ دونوں ملے. نہیں, مثال کے طور پر آج ڈیٹ ہے 11/10/2023, ٹھیک ہے, آج جو ہے نا وہ ڈیورس ہو جاتی ہے, ایک لڑکی پتی پتنی کی. اب مجھے بتائیں پروسیجر کیا ہے اس کا؟ ڈیورس کے بعد ویٹ کرے گی کچھ سمے, یا سیدھا شادی جب کرنا چاہے اسی دن کر لے, اگلے دن, ہفتے بعد, مہینے بعد, کیا کوئی ہے کوئی سسٹم؟ نہیں, وہ جب کرے, اب اس کی جیون ہے. ٹھیک ہے, اس کا پرمان دکھائیں ذرا. بند کروں گا تو پھر بند ہو جائے گا لنک, اسٹریم ایڈ کا. کون سی بک میں ہے تو نام بتائیں. میں مطلب واپس آؤں لے کر؟ نہیں, مجھے بک کا نام بتا دیں. نارد اسمرتی ایسا کچھ تھا, نرد میں آپ اسمرتی, کو پڑھا دیتا پورا ایسا. اچھا, میں آؤں منوسمرتی کے واپس؟ اندر نہیں, کیا نارد چیز؟ اسمرتی بھیا. نرد اسمرتی, ٹھیک ہے, ہاں, مگر یہ وید کے مطابق تو آریہ سماج یہ وید کے مانتا ہے کہ مطابق ہے, پنرویواہ وید کے وید کے مطابق بھی ہے, مطابق ہے. ٹھیک ہے. اس میں کوئی اصول دیا ہوا ہے کہ ڈیورس کے بعد کتنا ہوگا کتنا نہیں؟ نہیں, اسے ٹائم وائم سے کیا مطلب ہے. اچھا, مگر ہمارے ہاں تو مانا جاتا ہے کہ جب ایک وواہ ہو جاتا ہے, یعنی ہمیں تو سناتنی مہیلاؤں کو سنا ہے, وہ کہتے ہیں جنم کے وواہ ہے, کوئی اس میں اٹوٹ انگ ہے, وہ جدا نہیں ہو سکتے.
हाँ, ऐसा माना जाता है, हमारे भी माता पिता हैं। हाँ, तो फिर डिवोर्स कैसे हो सकती है? तो मतलब अच्छा, जैसे कोई बंदा गलत हो तो वो औरत की से, है तो ना? यही तो पूछ रहे हैं ना कि 7 जन्म के लिए फिर कैसे होगा? किससे होगा 7 जन्म के लिए? जब प्रेम रहेगा तो वो दोनों साथ जन्म में रहेंगे। और जो नहीं होगा तो फिर नहीं रहेंगे। हाँ, सिंपल है। इसका कोई प्रमाण? कहाँ 7 जन्म कहाँ लिखा हुआ है? नहीं, माना तो जाता है, हाँ नहीं, यानी ये कि जो तो पति पत्नी माना तो होते हैं मैं वो भी जा रहा हूँ ना जन्मों जन्मों भैया, तक रहे हैं। क्या हुआ? माना तो वाला तो मैं भी बोल रहा हूँ। माना वाला तो आप ने मैं अच्छा अच्छा, माना वाला आप भी बोल रहे हैं, उसका प्रमाण नहीं है, कुछ ऐसा माना जाता है ये कह रहे हैं? हाँ, जैसे आप बोले हो 7 जन्मों का है, तो वैसा ही है। और अच्छा ऐसा क्या ठीक फिक्स थोड़ी है कि ठीक है। 7 जन्म कोई रहे या 70 जन्म एग्जैक्ट रहे। रेफरेंस है? मुझे दिखा दो, मैं ओपन कर लूंगा नारद स्मृति, क्या उसका चैप्टर क्या है, क्या सारा? क्या जी नाम है यार? मैं थोड़ा सा बैक जाकर वापस आऊँ। यार जैसे मैं मतलब लिख कर रखा था। अच्छा अच्छा, ठीक है। हम्म। चलें, मैं तो इस टॉपिक के ऊपर ना एक बार पर बात की एक थी मैंने। आवाज भैया, आवाज भैया। जी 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 हाँ, ये आप में औरत मतलब तलाक ले सकती है? जी जी, उसको खुला बोलते हैं। अच्छा, खुला मतलब कैसे? खुला कहते हैं अलहदगी को। खाला यखलाऊ का मतलब होता है किसी चीज से सेपरेट होना, सेपरेशन बोलते हैं उसे। तलाक वर्ड जो है ना, जिसको डिवोर्स बोलते हैं, इसी तरह औरत जब लेगी तो उसको सेपरेशन बोलते हैं, आसान लफ्जों में समझे। और औरत जो है वो कभी भी इस चीज को अप्लाई कर सकती है, यानी वो ये कह नहीं, सकती है जैसे मैंने मर्द सही से करते हैं वैसे ही। आवाज भैया, हाँ हाँ, बोले। मतलब सॉरी नाम आपका अमीर, हाँ अमीर जी भैया, जी। जैसे मर्द देता है बोल कर या कुछ करके, वैसे ही। नहीं नहीं, औरत को बोलना नहीं होता, औरत चली जाती है, वो बता देती है कि मैंने तुम्हारे साथ नहीं रहना, वो अपने घर चली जाती है, और उसके बाद वो जैसे नोटिस भेजती है मर्द उसको, को या हक उसके वाला घर तो वाले बता। रेफरेंस भी होता है कि तलाक दे किसका? सकता है, ऐसे औरत वाला कोई रेफरेंस होगा आपके पास? हाँ, खुला है, बिल्कुल है। तो खुला ये कैसे, रवायत है। मतलब वो एक खुला मिनट। बोली मतलब खुला में कि ठीक ठीक। नहीं, उसका बोलना नहीं होता। मैं आपको एक चीज बताता हूँ, मत का वोकल है ना, जैसे औरत का प्रैक्टिकल है। औरत क्या करती है कि औरत उसको कहती है मैंने उसके साथ नहीं रहना, वो चली जाती है। तो खुला के ऊपर दलील भी है। रुके जरा, मैं आपके लिए ना सर्च कर देता हूँ। रुके जरा, है मेरे साथ रहिएगा। उसके लिए बहुत दलीलें हैं, पूरी बुक्स मौजूद हैं उसके ऊपर तो। एक मिनट दीजिएगा। एक मिनट। ठीक है, इसके ऊपर बकायदा रवायात मौजूद हैं बड़ी डिटेल के साथ। आप रेफरेंस दे दो भैया, मैं वहां से देख लेता हूँ, कि मैं भी बहुत ज्यादा देरी हो गया है ना, यूट्यूब से देख रहा हूँ। एक मिनट, ठीक है, ये देखें जी, एक मिनट रुकिएगा, मैं आपको ना एक दिखा देता हूँ। मुतअद्दिद हैं, बहुत मुतअद्दिद हैं, यानी बहुत मल्टीपल हमारे पास हैं। 5273 एक दिखा देता हूँ। अच्छा, मजे की बात है, किताबुत तलाक के अंडर ही वो आते हैं ना। 5273 एक किधर गया ये, ठीक है। ये जी, किधर गए? चले गए भाई, मैंने नहीं निकाला, ये खुद ही गया है। मैं एक मिनट रेफरेंस दिखा दूं, ठीक है, एक मिनट जरा रेफरेंस दिखा दूं। ये जी, ये जिन दोस्तों को चाहिए तो वो फिर रख लें, ताकि अगर जरूरत पड़ती है बाद में, ठीक है। ये कुरान की आयत पेश की है, बाबुल खुलई व कैफ तलाक फी। ये देखें, बुखारी में बाब बंदा हुआ है, बाबुल खुलई व कैफ तलाक फीही, और उसमें आयतें दो पेश की हैं। वला यहिल्लु लकुम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम अन तअखुज़ू मिम्मा आतैतुमुहुन्ना शैअन इला कौलिहि अज़्ज़ालिमून व अजाज़ उमरुल खुलअ दून सुल्तानी। सुल्तान के बगैर भी, यानी अदालत को इन्वॉल्व किए बगैर भी औरत सेपरेट हो सकती है, उमर ने इजाजत दिया। वो अजाज़ उस्मान अल खुला दून इक़ासिर रअसिहा, ठीक है। अच्छा, इसका इक़ासिर रअसिहा देखना पड़ेगा। वक़ाला ताऊस, ताऊस ने, यानी वो आगे दूसरी चीजें बयान कर रहे हैं, ये हदीस ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर आता है अन्नम्रअता, एक औरत, साबित बिन कैस अतत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ालत या रसूलल्लाह साबित बिन कैस, यानी इम्रअता साबित बिन कैस, साबित बिन कैस की बीवी थी, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और उसने आकर कहा मा अतुबु अलैहि फी खुलुकिन वला दीनिन, ना मैं उसमें कोई अखलाक यानी मॉरल कोई ऐप देखती हूँ, ना कोई रिलीजियस कोई ऐसा ऐप है। वलाकिन्नी लेकिन मैं अकरहुल कुफ्र फिल इस्लाम, ठीक है, मगर मैं उसको इस तरह नापसंद करती हूँ, जो है ना, डिसलाइक टू बिहेव इन अन इस्लामिक मैनर इफ आई रिमेन विद हिम। मैं ये समझती हूँ कि मैं उसके साथ कोई गैर इस्लामी चीज ना करूं, यानी मुझे कराहत आती है, यानी नफरत है, मुझे अच्छा नहीं लगता, कोई ऐब नहीं है मगर मुझे अच्छा नहीं लगता। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया अतुरद्दीन अलैहि हदीकतहु, क्या तुम उसका तोहफा उसे वापस करोगी, यानी जो एज अ वाइफ तुमने उससे लिया था। कालत नाम, ये देखें, उसने कहा हाँ मैं कर दूंगी वापस। काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के रसूल ने कहा साबित बिन कैस को, इकबालिल हदीकता व तल्लिकहा ततलीका, इसको छोड़ दे, यानी लिख दे,
और तल लिखा, इसको तलाक दे दे, अलग कर दे, तो खुला अप्लाई किया गया, जिसके ऊपर और इस तरह की और भी चीजें चल जाएंगी, आपको मिल जाएंगी मुख्तलिफ, ये पूरा बाब आपको मिल जाएगा इस हवाले से। ठीक हो गया? सो जो आज की वीडियो थी उसमें जो आर्य समाज या सनातनी आया, वो भाई आया, उन्होंने आके हलाले पे बात की, जो भी रेफरेंस दिया। अब देखो, जो चीज़ नेचुरली प्रोसेस है वो नेचुरली प्रोसेस होना चाहिए, और जो प्लानिंग से होता है वो प्लानिंग का। अब आप लोगों को सिंपल सा बात है, जो प्लानिंग प्लॉटिंग करेगा वो नुकसान उठाएगा, सही। और अल्लाह ताला दिलों के नियतों को जानता है। और जिस तरह से वो भाई ने पूछा कि इस्लाम में, हाँ जी, औरत भी तलाक ले सकती है, यानी उसे खुला कहते हैं, और उसके लिए कोई इतना कोई बड़ा इशू नहीं है अगर उसको उस आदमी के साथ रहने में अनकंफर्टेबल हो रही है, या उन लोगों की आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही है, किसी तरह की और भी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो वो खुला लेके उससे अलग हो सकती है। अल्लाह ताला ने इजाज़त भी दी है। अब इसमें ये नहीं हो सकता कि आप मारे खाओ, जलील हो, वहाँ पर अपने आप को रुसवा करो। उससे अच्छा आप उन इंसान से अलग हो सकते हो। बाकी रह गई हलाले की बात, वो भाई ने बहुत ही अच्छे से समझाया कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने लानत भेजी है और ऐसी प्लानिंग प्लॉटिंग करने के लिए। अब देखो, किसी के हस्बैंड ने, अगर वो ये सारी प्लानिंग प्लॉटिंग कर रहा है वापस अपनी बीवी को पाने के लिए, तो जो ये प्लानिंग और प्लॉटिंग कर रहा है तो उसका नुकसान भी उसे उठाना ही होगा। अब आप खुद सोच लो कि आपकी जहनीत जैसी होगी तो आप अगला चीज़ कैसे पाओगे, सही चीज़, क्योंकि मकाफात अमल है ये दुनिया। तो जब मकाफात अमल है ये दुनिया, तो आप जैसा करोगे वैसा पाओगे, गलत करोगे गलत पाओगे, अच्छे का बदला अच्छा पाओगे, बुरे का बदला बुरा पाओगे। तो ये आप पे डिपेंड है। अब आप ऐसा करते हो, अगर आप लोगों के बच्चे हैं वो ये सब चीज़ें देखेंगे, उनके दिमाग पर क्या जाएगा, कहेंगे ये तो चीज़ें आम सी बात है, अगर हमारे माँ बाप कर सकते हैं तो हमें करने में क्या प्रॉब्लम। अब देखो, किसी का, अब आप लोगों के सामने लोग होते हैं, अगर माँ बाप अपने बच्चों को ऐसी तरबियत देंगे जिससे वो माशरे के अंदर, तरबियत कैसे होती है, क्योंकि वो घर के अंदर देखते हैं। अगर वो घर में बेहूदगी या कुछ बुरी चीज़ें देख रहे, तो क्या आप ये सोच सकते हो कि आपके बच्चे भी वो चीज़ों को अडॉप्ट ना करें? वो भी अडॉप्ट करेंगे, वो भी वो सब चीज़ें करेंगे, वो भी माशरे में वैसी ही चीज़ें करेंगे, क्योंकि बच्चे आपको कॉपी करते हैं, क्योंकि आप लोग उनके माँ बाप हो। बाकी रह गया हलाले का, वो तो लानत भेजी गई है। हलाला वर्ड का कहीं पे भी नहीं है, ये वर्ड जहाँ से भी रोनुमा हुआ, हलाले का मतलब ही लानत भेजी गई है। अब जो ये करते हैं, करवाते हैं, कैसे करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आज तक पाकिस्तान में तो नहीं देखा मैंने, मगर इंडिया का पता नहीं है, बाकी ममालिक का पता नहीं है कि अब जिस मुल्क में आप रहते हो वहाँ के आपको रूल एंड रेगुलेशन और चीज़ों का पता होता है। अब आप लोग जिन मुल्कों में रहते हो वहाँ हलाले का कॉन्सेप्ट किस तरह वो लोग लेते हैं, या उसको मैनिपुलेट करके आप लोगों के सामने रखते हैं, या गलत उसके मतलब नुकसानात, फ़ायदे, पता नहीं क्या क्या बता के आप लोगों को मैनिपुलेट कर लेते हैं। तो अगर आप इन्हीं बुरी चीज़ों में पड़े रहोगे तो आप तरक्की कैसे करोगे। और वैसे भी ये एक प्रोसेस है। आप लोग कहते हो इद्दत क्यों करते हो, किस वजह से करते हो, ये आप लोगों के दिमाग में एक बहुत ज़्यादा खलल पड़ी हुई चीज़ है। अगर आप लोग खुद से इनको पढ़ेंगे, रिसर्च करेंगे, ऑनलाइन बहुत ज़्यादा रिसर्च चीज़ है, अगर आप खुद भी पढ़ेंगे तब आप जानेंगे ये चीज़ें किस तरह से हैं। बस दिमाग के अंदर जो भी फतूरात होती हैं वो बस इंसान को अजीबोगरीब चीज़ों में इन्वॉल्व कर देती। और जो लोग हमें आके हलाल और ये, तो अब जाकर आप लोग खुद जाकर रेफरेंसेस को जानिए, पढ़िए, तो तब जाकर किसी को बोलिए। अब देखिए, वो भाई जो उनसे थे उनको उन्होंने इतने अच्छे तरीके से आमिर भाई ने समझाया, और समझाया भी, और उनको रेफरेंसेस भी दिखाए। उन्होंने साथ ये भी पूछा आपके बुक्स में है कि नहीं है। ठीक, तो इसी के साथ मैं आप लोगों को कहना चाहूँगी कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें अपने प्यारे दोस्तों के साथ।
اور بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کی دعاؤں کا، اور اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔